आफरीं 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 आफरीं, तू भी देखे तो कहे हम नशी। आफरीं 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 आफरीं, हुस्ने जाना की तारीफ मुमकिन नहीं। उसने मुस्कुराते हुए गाना खत्म किया और सीने पर हाथ रखे थोड़ा सा आयला की तरफ झुका था। आयला चेहरे पर शर्मीली मुस्कुराहट सजाए उसे देख रही थी। वहां मौजूद सब लोगों ने एकदम तालियां बजाकर उसे दाद दी थी। वाओ, आप तो बहुत अच्छा गाते हैं। उनके करीब मौजूद लड़कियों के ग्रुप में से एक लड़की बोली। थैंक यू, ये मेरे हस्बैंड हैं। हुदैत के बोलने से पहले ही आयला बोली, फिर उठ की उनकी तरफ बढ़ी। प्लीज, जो आप वीडियो बना रही थी उसे अभी मेरे सामने डिलीट कर दें। आयला ने एक लड़की को देखते हुए कहा। हुदैत जब गाना गा रहा था तो आयला ने उस लड़की को वीडियो बनाते हुए देखा था। लेकिन क्यों मैम? उनमें से एक बोली। देखिए, मुझे मालूम है आपने ये वीडियो सोशल मीडिया पर डाल देनी है, और आप नहीं जानती ऐसा हुआ तो मेरे हस्बैंड बहुत मुश्किल में फंस जाएंगे। इनका कोर्ट मार्शल भी हो सकता है और आप भी मुश्किल में फंस सकती हैं। आयला असहज संजीदगी से बोली थी। उसकी बात पर हुदैत बेसाख्ता उमड़ती मुस्कुराहट को छुपाते हुए बालों में उंगलियां चलाकर रह गया। लेकिन मैम, वो लड़की बोलने लगी कि आयला ने उसकी बात काटी। अगर आप इस वीडियो को वैसे ही अपने पास रखना चाहती हैं तो भी अच्छी बात नहीं है। ये मेरे हस्बैंड हैं, तो इनकी वीडियो सिर्फ मेरे पास ही होनी चाहिए, राइट? आयला नरमी से बोलते हुए मुस्कुराई थी। जी, आप ठीक कह रही हैं, मैं डिलीट कर देती हूँ, वो लड़की बोली। फिर आयला के सामने ही उसने वीडियो डिलीट कर दी। थैंक यू, आयला मुस्कुराई। मैम, यू आर वेरी लकी। इनमें से एक लड़की बोली। ही इज़ वेरी लकी। आयला ने हुदैत की तरफ इशारा किया, फिर मुस्कुराते हुए उनको हाथ हिलाते अपनी टेबल पर आ गई। हुदैत बमुश्किल अपने उमड़ने वाले कहकाओं का गला घोंट कर बैठा हुआ था। कोई जेलस हो गया था? हुदैत शरारती अंदाज में बोला। अच्छा, कौन? आयला ने आबरू उठाते हुए उसे देखा। मेरी बेगम। अच्छा, नई इत्तला है मेरे लिए। आयला उसी अंदाज में बोली तो हुदैत हंस पड़ा। बाय द वे, ये मेरा कोर्ट मार्शल कौन करने वाला था? हुदैत ने हंसते हुए पूछा। ऑफ कोर्स मैं। तुमने सुना नहीं, बीवियां आजकल हस्बैंड से काफी रैंक्स ऊपर होती हैं। आयला शरारती अंदाज में बोली तो हुदैत बेसाख्ता हंस पड़ा। तभी वेटर उनका खाना सर्व करने लगा तो वो उसकी तरफ मुतवज्जे हो गए। हुदैत बेहद खराब मूड के साथ घर में दाखिल हुआ था। घर में फुप्पो ताई वगैरह सब आए हुए थे। हुदैत और आयला की शादी में बस एक हफ्ता ही रह गया था, इसलिए खूब रौनक लगी हुई थी। अस्सलामुअलैकुम, उसने सबको सलाम किया था। वालेकुम अस्सलाम, ड्यूटी से आ रहे हो? तुम्हारी छुट्टियां कब से हैं? फुप्पो ने उससे पूछा। जी फुप्पो, बस 2 दिन और जाना है, हुदैत संजीदगी से बोला। भाभी, हिटलर कहाँ है? हुदैत ने सामने से आती जिमल से पूछा। ऊपर कमरे में है, जिमल ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया तो हुदैत सीढ़ियों की तरफ बढ़ गया। थोड़ी देर बाद वो दस्तक देते हुए उमर के कमरे में दाखिल हो रहा था। जवाद भी वहीं मौजूद था। वो कल ही छुट्टी पर इस्लामाबाद आया था। वो दोनों एक तरफ बैठे चाय पी रहे थे। आ गए तुम? जवाद ने उसे देखते हुए पूछा। नहीं, अभी रास्ते में हूँ, हुदैत चिढ़कर बोला था। खैर है, मिर्चें क्यों चबा रहे हो? जवाद ने हैरत से उसे देखा, जबकि उमर मुस्कुरा रहा था जैसे वो वजह जानता हो। भाई, आज आप बता ही दें, मेरे साथ आपकी क्या दुश्मनी है? हुदैत नाराजगी से उमर को देखता हुआ बोला। तुम तो मेरे भाई हो, भाइयों से कैसी दुश्मनी? उमर ने मुस्कुराते हुए कहा। कोई भाई ऐसा सलूक भी करता है दूसरे भाई के साथ? हुदैत बेहद नाराज था। क्या किया है सर ने? जवाद ने हैरत से उसे देखा। मुझे आज एडवांस फ्लाइंग पर एक प्रेजेंटेशन देना थी। भाई के पास पीपीटी फाइल पड़ी थी। मैंने सोचा कौन बनाता फिर भाई से ले लूंगा, लेकिन जब कल मैंने मांगी तो साफ इनकार कर दिया। उन्होंने कहा कि खुद मेहनत करो, काम चोरी ना करो। अब बताओ इसमें कौन सी काम चोरी थी? हुदैत नाराज नाराज सा उसे बता रहा था। तो फिर तुझे बनानी पड़ी, जवाद ने मुस्कुराते हुए पूछा। वो जानता था उमर सर ऐसे मामलों में कभी भी फेवर नहीं देते। इतना ही फारिग था ना कि बनाता। हुदैत ने मुंह बनाया। तो फिर? जवाद ने उसे सवालिया नजरों से मिला। फिर क्या, मैंने भाई के लैपटॉप से चुरा ली। हुदैत खौफ ज़दा सा बोला तो जवाद हंस पड़ा। तो फिर मुंह क्यों बनाया हुआ है? मसला तो हल हो गया था ना तेरा? जवाद बोला। हाँ,
ایسا حال ہوا کہ پتہ نہیں کیسے انہیں پتہ چل گیا اور انہوں نے سر وقار کو کال کر کے ساری حقیقت بتا دی، اور میری سب کے سامنے ایسی اعلیٰ عزت ہوئی ہے کہ دل کر رہا ہے چلو بھر پانی میں جا کر ڈوب مروں۔ ہدایت خفگی سے عمر کو دیکھتا ہوا بولا۔ اس کی بات سن کر عمر اور جواد بے ساختہ قہقہ لگا کر ہنسے تھے۔ چلو بھر پانی کچھ کم نہیں ہے، سوئمنگ پول ٹرائی کرو، جواد اسے تنگ کرنے کے انداز میں بولا۔ ڈھیٹ لوگوں کو زیادہ پانی چاہیے ہوتا ہے، اس لیے وہاں تم جا کر کوشش کرو، ہدایت نے ترکی بترکی جواب دیا، پھر عمر کی طرف مڑا۔ بھائی، شکر کیا تھا میں نے کہ آپ سے اب جان بچ گئی ہے، آپ کا ٹرانسفر کہیں اور ہو گیا ہے، لیکن آپ مجھے یہاں بھی چین نہیں لینے دے رہے۔ ہدایت کی خفگی ختم ہونے کو ہی نہیں آ رہی تھی۔ تمہیں میں نے جب منع کیا تھا تو تم نے وہ فائل کیوں لی؟ عمر نے سوالیہ نظروں سے اسے دیکھا۔ بھائی، ایک ویک بعد میری شادی ہے، تھوڑا اسی کا خیال کر لیتے، کبھی تو بندہ فیور دے دیتا ہے۔ ہدایت افسردہ سا بولا۔ ہرگز نہیں، ایسی امید مجھ سے کبھی نہ رکھنا۔ عمر نے اسے ہری جھنڈی دکھائی تھی۔ بھائی، اللہ پوچھے گا آپ کو۔ ہدایت چہرے پر ازحد بے چارگی اور افسردہ تاثرات سجاتا ہوا بولا۔ اور تمہیں تو اللہ پوچھے گا ہی، ساتھ میں یہاں سر بھی پوچھیں گے، جواد ہنستے ہوئے بولا۔ اڑا لو تم مذاق، میں فریش ہوا ہوں، پھر خبر لیتا ہوں تیری۔ ہدایت اسے دھمکی دیتا کمرے سے نکل گیا۔ اپنے پیچھے اسے جواد اور عمر کا قہقہ صاف سنائی دیا تھا۔ وہ سر جھٹکتا اپنے کمرے میں داخل ہو گیا، پھر کچھ دیر بعد فریش ہو کر اور چینج کر کے وہ نیچے لاؤنج میں ہی چلا آیا۔ سب بڑوں کے ساتھ ساتھ بچہ پارٹی بھی وہیں براجمان تھے۔ کم کھایا کرو، موٹی ہو جاؤ گی، ہدایت آئلہ کے ساتھ صوفے پر آ کر بیٹھتے ہوئے بولا، پھر اس کے ہاتھ سے ادھ کھایا سیب لے کر خود کھانے لگا۔ آج ڈنر باہر کریں گے، آئلہ کے گھورنے پر وہ جلدی سے بولا۔ برخوردار، ہفتے بعد شادی ہے تمہاری، اور تم دونوں کا ابھی تک گھومنا پھرنا بند نہیں ہوا، پھپھو بولی تھی۔ پھپھو تو اس میں حرج کیا ہے؟ ہدایت حیرت سے انہیں دیکھتا ہوا بولا۔ بیٹا، ہمارے زمانے میں کئی ہفتوں پہلے پردہ کروا دیا جاتا تھا، تبھی تو روپ بھی آتا تھا دلہن پہ۔ اب تو ہر وقت دلہا اور دلہن ایک ساتھ موجود ہوتے، خاک روپ آنا ہے، تائی امی بھی بولی تھی۔ تائی امی، یہ تو پرانی باتیں ہیں نا، ہدایت نے انہیں دیکھتے ہوئے کہا۔ بس آج سے تم دونوں ایک ساتھ نظر نہ آؤ۔ آئلہ، اب تم ہدایت کے سامنے نہیں آؤ گی، تائی امی نے ایک دم ہی فیصلہ لیا تھا۔ جی تائی امی، آئلہ نے ہدایت پر ایک نظر ڈالتے ہوئے مسکراتے ہوئے کہا۔ مگر تائی امی، آج کل ایسا کون کرتا ہے؟ ہدایت نے بے چارگی سے انہیں دیکھا۔ تمہاری تائی امی بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں، اب تم دونوں ایک دوسرے کے سامنے بھی نہیں آؤ گے، سمجھے؟ ماما نے بھی ان کی بات کی تائید کی تو سبھی ان کی ہاں میں ہاں ملانے لگے۔ آئلہ نے بھی مزے سے ان کی بات مان لی تھی اور مہر کے ساتھ وہاں سے چلی بھی گئی۔ ہدایت احتجاج کرتا رہ گیا مگر کسی نے اس کی نہ سنی۔ اب وہ عمر، جواد اور کزنز کو مسکراتا دیکھ کر برے برے منہ بنا رہا تھا۔ جواد کسی کام سے باہر گیا ہوا تھا، وہ ابھی ابھی گھر واپس آیا تھا۔ وہ مہر کے ساتھ اسی کے گھر پر رکا ہوا تھا۔ 2 دن بعد ہدایت اور آئلہ کا مہندی کا فنکشن تھا۔ اسی سلسلے میں وہ کاموں میں مصروف تھا۔ ابھی وہ اندر داخل ہو ہی رہا تھا جب ہدایت اس کی طرف آیا۔ میرے ساتھ آؤ۔ ہدایت اسے لیے پول سائڈ آ گیا۔ کیا ہوا ہے؟ جواد نے سوالیہ نظروں سے اسے دیکھا۔ یار پلیز کسی طرح اپنی بیوی کو راضی کرو، مجھے آئلہ سے آج رات ملوا دے، ہدایت منت بھرے لہجے میں بولا۔ آج 5واں دن تھا، آئلہ کو دیکھنا تو دور کی بات، اس سے فون پر بھی بات نہیں ہوئی تھی۔ سب گھر والوں نے اس معاملے میں زبردست قسم کی نظر رکھی ہوئی تھی، کوئی چانس ہی نہیں مل رہا تھا ملنے کا۔ میری بیوی تیری بھی کچھ لگتی ہے، خود ہی راضی کر لے اسے، جواد بولا۔ آج کل وہ صرف میری دشمن لگتی ہے، اتنا شدید پہرا لگایا ہوا ہے چاچو کے گھر پہ کہ 2 دفعہ کوشش کے باوجود بھی آئلہ کی ایک جھلک بھی نہیں دیکھ سکا، اور تو اور اس کا فون بھی اس نے اپنے قبضے میں کیا ہوا ہے۔ ہدایت بے چارگی سے بولا تو جواد قہقہ مار کر ہنس پڑا۔ تو ہنس لے، ہدایت نے خفگی سے اسے دیکھا۔ 2 ہی دن تو ہیں، صبر سے کام لے میرے بھائی، رو مت، جواد ہنستے ہوئے بولا۔ نہیں یار، آج ملنا ضروری ہے، ہدایت اسے دیکھتا ہوا بولا۔ کیوں؟ آج کیا خاص بات ہے؟ جواد اسے سوالیہ نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ کل علی کا برتھ ڈے ہے اور اسے آج رات 12 بجے سرپرائز دینا چاہتا ہوں، ہدایت نے اسے اصل بات بتائی۔ او تو یہ چکر ہے، پھر تو کچھ کرنا ہی پڑے گا، جواد پرسوچ انداز میں بولا۔ پلیز یار کچھ بھی کر، اگر محروم مان گئی
तो वो बआसानी आली को छत पर ला सकती है। हुदैद ने खुश होते हुए कहा, ओके ठीक है, कुछ करता हूँ। जवाद ने हामी भरी तो हुदैद खुशी से उसके गले लग गया। अब छोड़ भी दे, मेरी हड्डियां तोड़ेगा क्या? जवाद दुहाई देता हुआ बोला। तभी पीछे से मन्नान की आवाज आई, तौबा तौबा, आपकी शादी हो रही है और आप ऐसी हरकतें कर रहे हैं। क्या मतलब, कैसी हरकतें? हुदैद ने पूछा। उसका एक बाजू अभी भी जवाद के कंधे पर था। ऐसी। मन्नान ने मासूमियत से उनकी तरफ इशारा किया। उसकी बात समझकर वो दोनों बेइख्तियार हंसे थे। आओ, तुम भी शामिल हो जाओ। हुदैद जारहाना अंदाज में उसकी तरफ बढ़ा। नहीं हुदैद भाई, मुझे तो माफी रखे। वो हुदैद के तेवर देखकर भागने का सोच ही रहा था कि हुदैद ने उसे दबोच लिया। फिर जवाद और उसने मिलकर उसे उठाकर पूल में फेंक कर ही दम लिया। अब वो अंधा मुंह बसोरे खड़ा था, जबकि हुदैद और जवाद किनारे पर खड़े हंस रहे थे। मेहर को जवाद ने किसी तरह मना ही लिया था। अब वो आयला को वॉक के बहाने छत पर ले आई थी। चाचू के घर की और उनके घर की छतें ऊपर से मिली हुई थी। हुदैद और जवाद सीढ़ियों के पास ही ऊपर खड़े थे। आयला हुदैद को देखकर ठिठक कर रुकी। मेहरू, तुमने चीटिंग की है। वो मेहर की तरफ मुड़कर खफगी से बोली। आली, इससे पहले कि वो मुड़कर जाती, हुदैद ने उसका हाथ पकड़ कर रोका था। हुदैद, हाथ छोड़ो, किसी ने देख लिया ना हमें साथ तो बहुत डांट पड़ेगी। आयला हाथ छुड़वाने की कोशिश करते हुए बोली। यार कोई नहीं देखेगा, बस थोड़ी देर मेरे साथ आओ। हुदैद उसे मोहब्बत से देखता हुआ बोला। कहाँ? आयला ने सवालिया नजरों से उसे देखा था। अभी पता चल जाएगा, हुदैद बोला। फिर मेहर और जवाद की तरफ मुड़ा। थैंक यू यार, तुम दोनों यहीं रुकना, अगर कोई आया तो सिग्नल दे देना। ओके, लेकिन अगर पकड़े गए हम तो हमने साफ मुकर जाना है, अभी से बता रही हूँ। मेहर उसे धमकी देते हुए बोली। हुदैद सुनी अनसुनी करता आयला का हाथ पकड़े उसे एक तरफ ले जाने लगा। हुदैद, तुम क्या कर रहे हो? आयला ने हैरत से उसे देखा। बस थोड़ी देर रुको, आयला उसे एक तरफ खड़ा करते हुए बोला। छत पर गुप अंधेरा छाया हुआ था। हुदैद की नजरें रिस्ट वॉच के चमकते डायल पर थी। जैसे ही घड़ी ने 12 बजाए, हुदैद ने हाथ बढ़ाकर एक तरफ मौजूद बटन ऑन कर दिया। सामने मौजूद टेबल एकदम रोशन हुआ था। टेबल के इर्द गिर्द खूबसूरत सी फेरी लाइट्स और बैलून्स लगाकर डेकोरेट किया गया था। टेबल पर गुलाब की पत्तियां फैली थीं और वस्त में आयला का फेवरेट कॉफी केक रखा हुआ था। हैप्पी बर्थडे माय डियर वाइफ, हुदैद उसके कान में सरगोशी करते हुए बोला। आयला खुशी और हैरत से ये सब देख रही थी। हुदैद ने आगे बढ़कर केक पर और टेबल पर रखी कैंडल्स जलाई। आ जाओ, केक काटो। हुदैद हैरत ज़दा सा खड़ी आयला का हाथ पकड़कर टेबल के पास लेकर आया। हुदैद, तुम्हें याद था? तुमने तो मुझे सरप्राइज ही कर दिया। आयला उसे देखती हुई खुशी से बोली। जाहिर है, कैसे भूल सकता था। लास्ट टाइम याद है ना, भूल जाने पर तुम कितना लड़ी थी मुझसे और पूरा हफ्ता बात तक नहीं की थी, और फिर मेरा आधा बैंक बैलेंस खत्म करवा कर तुम्हारा मुंह ठीक हुआ था। इस दफा मुझे अपनी जेब की काफी फिक्र थी, इसलिए सोचा सस्ते में जान छुड़ा लूं। हुदैद शरारती अंदाज में बोला तो आयला उसे घूर कर रह गई। फिर हुदैद को मुस्कुराते देखकर खुद भी हंस पड़ी। थैंक यू सो मच हुदैद, मुझे बहुत अच्छा लगा है। आयला मोहब्बत भरे लहजे में बोली। आली, पता है कितने दिनों बाद देख रहा हूं तुम्हें। हुदैद उसके करीब आते वारिफ्तगी से उसे देखता हुआ बोला। आयला उसके उस तरह देखने पर नजरें झुका गई। आली, उस दिन तुमने भाई और मिस शिजा के दरमियान जिस तरह सुलह करवाई, मुझे बहुत अच्छा लगा। तुम्हारा वो मिच्योर और सुलझा हुआ अंदाज, अब हमेशा ऐसे ही रहना। हुदैद ने उसके हाथ पकड़े थे। तुम्हारे हाथ इतने ठंडे क्यों हो रहे हैं? हुदैद ने उसे देखा। अब सर्दी में ठंडे ही होंगे ना। आयला हाथ छुड़वा कर बोली। अच्छा, मैं समझा तुम मुझसे डर कर ठंडी पड़ रही हो। हुदैद शरारती अंदाज में एक कदम और उसके करीब आता हुआ बोला। चलो केक काटे। आयला ने दोनों हाथ उसके सीने पर रखकर पीछे धकेलते हुए कहा, लेकिन उसे अपनी जगह से 1 इंच भी ना हिला पाई। आयला ने खुद पीछे हटना चाहा, लेकिन हुदैद ने उसे दोनों कंधों से पकड़कर उसकी ये कोशिश भी नाकाम बना दी। आई लव यू माई डियर वाइफ, हुदैद ने झुककर उसके कान में सरगोशी की थी। हुदैद, अब तो मुझे तंग कर रहे हो। आयला खफगी से उसे देखती हुई बोली। बीवी हो यार, तुम्हें तंग नहीं करूंगा तो और किसे करूंगा। हुदैद उसकी आंखों में देखता हुआ मुस्कुराया था। आयला ने सर उठाकर उसे देखा।
ब्राउन पैंट के ऊपर ब्लैक रेड एंड ग्रे लाइंस वाली स्वेट शर्ट पहने, आंखों में शरारत लिए वो उसे ही देख रहा था। घनी दाढ़ी उसके चेहरे पर बेहद सूट कर रही थी। आयला ने दिल ही दिल में उसे सराहा। ऐसे देखोगी तो मेरा मासूम दिल जो ऑलरेडी पिघल चुका है मजीद पिघल जाएगा, हुदैद मुस्कुराते हुए बोला। बीवी हूं मगर अभी रुखसती नहीं हुई, इसलिए तमीज से रहो। आयला ने उसे घूरा। यार आई लव यू तो आजकल के बच्चे भी अपनी गर्लफ्रेंड्स को कह रहे होते हैं, इसमें तमीज में रहने वाली क्या बात है? हुदैद बुरा मनाता हुआ बोला। वैसे क्या रुखसती के बाद हर तरह की बदतमीजी की इजाजत होगी? आखिर में वो दोबारा शरारती अंदाज में बोला। हुदैद, अब अगर तुमने कोई फजूल बात कही या कोई फजूल हरकत की तो मैं चली जाऊंगी। आयला ने उसे धमकी दी। हुदैद बेसाख्ता हंसा था। ओके, आओ केक काटे। हुदैद बोला तो आयला ने मुस्कुराते हुए फूंक मारकर कैंडल्स बुझाई। हैप्पी बर्थडे टू यू, हैप्पी बर्थडे माय डियर वाइफ, हुदैद मुस्कुराते हुए बोला था। आयला ने केक पीस काट कर हुदैद को खिलाया। हुदैद ने उसके हाथ से केक ले लेकर उसे खिलाया, फिर एक तरफ रखे टिश्यू से हाथ साफ करके अपनी पॉकेट से एक छोटी सी खूबसूरत डिबिया निकाली, आयला की तरफ बढ़ाई। तुम्हारा गिफ्ट। वो मुस्कुराया था। आयला ने उसे लेकर खोला। अंदर एक खूबसूरत गोल्ड की चेन और पेंडेंट था। वाओ, ये तो बेहद खूबसूरत है, आयला खुशी से बोली थी। मैं पहना दूं? हुदैद ने हाथ बढ़ाकर उससे लॉकेट लिया, फिर लॉक खोलता एक कदम बढ़कर उसके करीब हुआ। इससे पहले कि वो इसे पहनाता, आहट पर दोनों चौंके। तुम दोनों यहाँ क्या कर रहे हो? उमर की संजीदा आवाज आई थी। हुदैद उमर और उसके पीछे चाचू को देखकर बौखला कर 2 कदम पीछे हुआ। उसके चेहरे पर सही मायनों में हवाइयां उड़ रही थीं। महर और जवाद चाचू के पोर्शन से आती सीढ़ियों पर मौजूद थे, जबकि उमर और चाचू इनके घर की साइड से आए थे, इसलिए उन्हें पता नहीं चल सका। चाचू, वो बस हम थोड़ी देर के लिए ही यहाँ आए थे। हुदैद लॉकेट वाला हाथ साइड पे करके पॉकेट में डालते हुए बोला। उमर ने उसकी हरकत गौर से देखी थी। जब मना किया था तो थोड़ी या ज्यादा देर का तो सवाल ही पैदा नहीं होता, वो संजीदगी से बोले। सॉरी चाचू। हुदैद ने उन्हें संजीदा मूड में देखकर फौरन मुआजरत की थी। आयला बेटा, मुझे आपसे ये उम्मीद नहीं थी कि आप बड़ों की बात को यूं इग्नोर करेंगी। अब वो आयला की तरफ मुड़े थे। आई एम सॉरी बाबा, आयला सर झुकाए उंगलियां मसलते हुए बोली। चाचू, आली की कोई गलती नहीं है, इसे नहीं पता था कि मैंने बुलाया है इसे यहाँ। हुदैद ने फौरन आयला की पोजीशन क्लियर करने की कोशिश की। एयर कमोडोर जहांजेब बेसाख्ता मुस्कुराए थे। बरखुरदार, जानते हो ना भाई साहब या भाभी को पता चला तो क्या होगा? वो उसे देखते हुए बोले। यार चाचू, सीरियसली आपने कुछ देर के लिए तो खून खुश कर दिया था। हुदैद उन्हें मुस्कुराता देखकर शेर हुआ था। तुम्हारी उल्टी सीधी हरकतें तो फिर भी नहीं बंद हुई, वो बोले, फिर आगे बढ़कर आयला के पास गए। हैप्पी बर्थडे बेटा, उन्होंने उसके सर पर प्यार किया। थैंक यू बाबा, आयला खुशी से बोली। यहाँ तो अच्छी खासी सेलिब्रेशन चल रही थी। उमर भी आयला को विश करते हुए बोला। जी, और आपने आकर रंग में भंग डाल दिया है, हुदैद शरारती अंदाज में बोला तो चाचू ने उसे घूर कर देखा। चाचू, मैं तो कह रहा था आपने आकर इसमें और रंग भर दिए हैं, वो शक्ल पर मासूमियत ताई करता हुआ बोला तो चाचू के साथ साथ उमर भी हंस पड़ा। इधर यकीनन जवाद पहरे पर मौजूद है। उमर ने आयला और हुदैद की सीढ़ियों की जानिब देखने पर कहा। जी भाई, मेहरू भी है, आयला हंसते हुए बोली। चाचू, आपको कैसे पता चला कि हम यहाँ हैं? हुदैद ने पूछा। मैं और उमर बाहर से अभी आए हैं, गेट से छत पर रोशनी नजर आई तो चेक करने आ गए, वो मुस्कुराते हुए बोले। फिर आयला की तरफ मुड़े। बेटा, अब आप नीचे जाएं अपने कमरे में और दोबारा आप दोनों मुझे साथ नजर ना आओ, वो आयला से बोले। जी बाबा, आयला बोली। और ऐसा करें, महर से करें हमें अच्छी सी कॉफी पिलवाए और इस दूसरे नालायक को इधर भेज दे। एयर कमोडोर जमजेब मुस्कुराते हुए आयला से बोले तो आयला ने हंसते हुए असबात में सर हिलाया, फिर जाने के लिए मुड़ी। 1 मिनट आयला, उमर ने उसे रोका। इस पहले नालायक से अपना गिफ्ट तो लेती जाओ। उमर उन दोनों को देखता हुआ मुस्कुराया था। भाई, वो मैं बाद में दे दूंगा, हुदैद बोला। बाद में? मतलब दोबारा मिलने का इरादा है? उमर ने उसे घूरा। नहीं, वो मेरा मतलब था, मैं अभी दे देता हूँ। हुदैद गड़बड़ाया था, फिर पॉकेट से लॉकेट निकालकर आयला की तरफ बढ़ाया। थैंक यू। आयला ने मुस्कुराते हुए उससे लॉकेट लिया और सीढ़ियों की तरफ बढ़ गई।
हुदैद गहरी सांस लेता उसे ही देख रहा था। भाई और चाचू के सामने उसे लॉकेट ऐसे ही देना पड़ा था, वरना वो खुद अपने हाथों से आयला को पहनाना चाह रहा था। उमर उसकी कैफियत समझते हुए मुस्कुरा रहा था। भाई, आपसे अब भाभी पूछेंगी। हुदैद ने उसे मुस्कुराते हुए देखकर धमकी दी तो वो कहकर लगाकर हंस पड़ा। बरखुरदार, इस वक्त तो हम आपसे पूछेंगे। शादी से पहले तुम दोबारा मेरी बेटी के आसपास भी नजर आए ना, तो वहीं खड़े खड़े कोर्ट मार्शल हो जाना है तुम्हारा। चाचू मुस्कुराहट दबाते हुए संजीदगी से बोले। चाचू, आप क्यों दुश्मन पार्टी में शामिल हो गए हैं? हुदैद बेचारगी से बोला तो मुस्कुराते हुए कंधे उचका कर रह गए। फिर एक तरफ मौजूद रखी चेयर्स में से एक पर बैठ गए। तभी जवाद भी वहीं चला आया। चाचू, इससे पहले कि आप मुझे डांटे, मैं बता दूं मेरा कोई कसूर नहीं है। इसने ही मिन्नतें ही इतनी की थी कि मानना पड़ा। जवाद हुदैद की तरफ इशारा करके बोला। यू नो वॉट, मुझे तुझसे इसी किस्म की बात की तवक्को थी। हुदैद उसे घूरते हुए बोला। इसलिए मैं तेरी तवक्कुआत पर पूरा उतरता हूँ। जवाद ढीठों की तरह मुस्कुराया था। पहली और आखिरी गलती समझकर तुम दोनों को माफ कर रहा हूं, आइंदा ऐसा ना हो। चाचू तंबीह करते हुए बोले। यस सर। वो दोनों एक साथ बोले। अब केक हमें भी खिला दो। उमर ने हुदैद को देखा तो हुदैद ओके बोलता हुआ मेहर को प्लेट्स और चम्मच भी लाने का कहने के लिए कॉल करने लगा। वो लोग वहीं बैठे गपशप लगा रहे थे। थोड़ी देर में मेहर कॉफी बनाकर ले आई तो जवाद उठकर सर्व करने में उसकी मदद करने लगा। भाई, चाचू देखिए मेहरू ने कितना आला ट्रेन कर दिया है इसे। हुदैद जवाद की तरफ देखता हुआ शरारती अंदाज में बोला तो सब हंस पड़े। फिक्र नहीं करो, आयला तुम्हें भी ट्रेन कर देगी। उमर मुस्कुराते हुए बोला। भाई, आज तक भाभी आपको ट्रेन नहीं कर सकी तो मैं भी आपका ही भाई हूं फिर। हुदैद उन्हें देखता हुआ मुस्कुराहट दबाए बोला। बड़े शैतान हो तुम। चाचू हंसते हुए बोले थे। नहीं चाचू, बड़े तो भाई हैं। हुदैद ने उमर की पंच की जद से दूर होते हुए कहा। उसकी बात पर सबका कहकहा बेसाख्ता गूंजा था। दोनों घरों में खूब रौनक लगी हुई थी। सब कजन्स जमा होकर खूब हल्ला गुल्ला कर रहे थे। लड़कियों ने आयला की तरफ डेरा जमाया हुआ था, जबकि लड़के इस तरफ थे। सबका प्लान रात यहीं रुकने का था। कल हुदैद और आयला की मेहंदी का फंक्शन था। हुदैद काफी देर तक सबके साथ शामिल रहा, लेकिन अब सबसे नजर बचाकर थोड़ी देर सुकून का सांस लेने के लिए अपने कमरे की तरफ आया, मगर वहां भी कब्जा हो चुका था। वो तंग आकर बाहर निकला और ऊपर छत की तरफ बढ़ गया। वहां काफी सुकून था। थोड़ी देर वहीं ठहलता रहा, फिर कुछ सोचकर मुस्कुराते हुए चाचू के घर की मिली हुई छत की तरफ बढ़ा और एहतियात से सीढ़ियां नीचे उतरने लगा। वो जानता था नीचे सब लड़कियों ने ढोलक रखी हुई है, इसलिए सब नीचे ही मौजूद होंगी और ऊपर के पोर्शन में कोई नहीं होगा। और हो सकता हो आला अपने कमरे में ही मौजूद हो। उसने रिस्क और चांस दोनों लेने का फैसला कर लिया था। वो एहतियात से सीढ़ियां उतर कर नीचे आया, फिर टेरेस का दरवाजा खोलते हुए अंदर दाखिल हुआ। उसने रख कर इधर उधर देखा, वहां किसी को मौजूद न पाकर आयला के रूम की तरफ बढ़ा। आयला ने अपना दुपट्टा सेट किया और रूम की लाइट बंद कर दरवाजा खोला। उसका इरादा नीचे जाने का था। सब बार बार बुला चुकी थी। इससे पहले कि वो बाहर निकलती, अंदर आते किसी शख्स से बुरी तरह टकराई। उसका हाई हील्स पहने हुए पांव बुरी तरह लड़खड़ाया था। इससे पहले कि वो गिरती, दो मजबूत हाथों ने उसे कंधे से थामते हुए पांव से अपने पीछे दरवाजा बंद किया था। आयला आने वाले को देख नहीं पाई थी। हवासों में वापस आते ही वो एकदम पीछे होती हुई चिल्लाई, कौन हो तुम? इससे पहले कि वो दोबारा चीखती, हुदैद ने जल्दी से आगे बढ़कर उसके मुंह पर हाथ रखा था। ओली, ये मैं हूं, चीखना मत। हुदैद आहिस्ता से बोला तो आयला के हाथ अपने मुंह से उसका हाथ हटाने की कोशिश करते हुए रुके थे। हुदैद ने दूसरा हाथ बढ़ाकर लाइट ऑन की, फिर आयला के मुंह से अपना हाथ हटाकर मुस्कुराते हुए उसे देखने लगा। तुमने मुझे डरा दिया था, बदतमीज इंसान। आयला बेहद खफा खफा नजर आ रही थी। थोड़ी तमीज करो यार बीवी, हस्बैंड को इस तरह कहते हैं क्या? हुदैद उसे अपनी नजरों के हिसार में मुक़ीद करता हुआ बोला। आयला ने पीले रंग का मायों का जोड़ा पहन रखा था। लाइट सा मेकअप किए, बालों और हाथों में फूलों के गजरे पहने वो सीधी उसके दिल में उतर रही थी। मैं ऐसे ही करूंगी। और तुम यहाँ क्या कह रहे हो? आए कैसे तुम? अगर किसी ने देख लिया तो? जाओ तुम यहाँ से। आयला एकदम बोलती जा रही थी। माय डियर वाइफ, मैं यहाँ अपनी जिंदगी को करीब से देख रहा हूँ।
حدید ایک قدم آگے آتا ہوا بولا، اور آیا میں اپنے قدموں پر چل کر ہوں اور جاؤں گا بھی انہی قدموں پر، لیکن ابھی نہیں۔ اس نے اس کا ہاتھ پکڑ کر اپنے چہرے کے قریب لاتے ہوئے پھولوں کی خوشبو اپنے اندر اتاری تھی۔ کوئی دیکھتا ہے تو دیکھ لے، اپنی بیوی کے کمرے میں ہوں۔ اور اب آتے ہیں تمہاری پہلی بات کی طرف۔ اگر تم اسی طرح بدتمیزی سے مجھ سے بات کرتی رہو گی تو شادی کے بعد کافی مشکل میں پڑ جاؤ گی، گن گن کر سارے بدلے لے لوں گا۔ حدید اس کے چہرے پر آئے بال پیچھے کرتا ہوا بولا، تم دھمکی دے رہے ہو؟ آئلہ نے خفگی سے اسے دیکھا۔ نہیں، بتا رہا ہوں۔ وہ اب سینے پر ہاتھ باندھے اسے دلچسپی سے دیکھ رہا تھا۔ اچھا، تو پھر میں بابا یا ڈیڈ کو تمہارے ارادوں کا بتاؤں؟ آئلہ نے مسکراتے ہوئے اسے دیکھا۔ تم نہیں بتا سکتی، ہمارے بیچ یہ طے ہو چکا ہے کہ ہم اپنے معاملات اپنے تک ہی رکھیں گے۔ حدید بھی مسکرایا تھا۔ اگر تم فضول کا ہسبینڈز والا روب جھاڑو گے تو میں بتا بھی سکتی ہوں۔ آئلہ رخ موڑتے ہوئے بے نیازی سے بولی تھی۔ اچھا چلو، پھر بتاؤ۔ حدید نے اس کا بازو پکڑ کر دوبارہ اپنی طرف مڑا۔ حدید، تنگ نہیں کرو مجھے اور جاؤ یہاں سے۔ آئلہ سر اٹھا کر اسے دیکھتی ہوئی بولی، اس طرح سے دیکھو گی تو کس کا جانے کا دل چاہے گا؟ حدید اس کی آنکھوں میں دیکھتا ہوا مسکرایا۔ حدید، مجھے نیچے جانا ہے، سب ویٹ کر رہے ہوں گے۔ آئلہ ہاتھ چھڑوانے کی کوشش کرنے میں لگی تھی۔ پہلے مجھے آپ کہو اور پھر تمیز اور پیار سے کہو تو چھوڑوں گا۔ حدید کی اس کے ہاتھ پر گرفت اور مضبوط ہوئی تھی۔ میں نہیں کہہ رہی کوئی آپ وغیرہ، ایسی امید نہ رکھنا مجھ سے۔ آئلہ خفا ہوئی تھی۔ پھر میں بھی نہیں چھوڑ رہا، انفیکٹ تم مجھے مجبور کر رہی ہو کہ میں… حدید معنی خیزی سے بولتا ہوا اس کے اور قریب ہوا تھا۔ پلیز اب جائیں یہاں سے۔ آئلہ گھبرا کر تیزی سے بولی تو حدید اس کے انداز پر بے اختیار ہنستا ہوا اس کا ہاتھ چھوڑ کر پیچھے ہوا تھا۔ اوکے، میں جا رہا ہوں، تم ذرا باہر دیکھو کوئی ہے تو نہیں، حدید نے آئلہ سے کہا جس کے چہرے پر شرم، خفگی اور محبت کے ملے جلے رنگ پھیلے ہوئے تھے۔ اس سے پہلے کہ آئلہ آگے بڑھ کر دروازہ کھولتی، باہر سے دستک ہونے لگی۔ علی، کہاں ہو یار، آ بھی جاؤ۔ باہر سے کزنز کی آواز آئی تھی۔ آئلہ نے گھبرا کر حدید کو دیکھا۔ ان کو کہو تم تھوڑی دیر میں آ رہی ہو، حدید نے سرگوشی میں کہا۔ آئلہ نے اسے گھورا، تبھی دوبارہ دستک ہوئی۔ عریشہ، میں آ رہی ہوں، 5 منٹ میں تم لوگ جاؤ، آئلہ اونچی آواز میں بولی۔ دروازہ تو کھولو، باہر سے آواز آئی تھی۔ بتا دوں انہیں، آئلہ نے دھمکی آمیز انداز میں حدید کو دیکھا۔ نہیں یار، کیوں مرواتی ہو، مکھیوں کی طرح پیچھے پڑ جائیں گی، حدید بولا۔ علی، دوبارہ آواز آئی تھی۔ میں چینج کر رہی ہوں، تم لوگ جاؤ، میں آتی ہوں، آئلہ نے کہا۔ اوکے، جلدی آ جاؤ، وہ لوگ بولی اور نیچے چلی گئیں۔ پہلے تو بڑے شیر ہو رہے تھے، اب کیوں ڈر رہے تھے؟ آئلہ نے کمر پر ہاتھ رکھے مسکراتے ہوئے اسے دیکھا۔ ڈر نہیں رہا تھا، بس ابھی بڑوں کی ڈانٹ کھانے کا موڈ نہیں تھا۔ حدید بھی مسکرایا۔ اچھا اب جاؤ، اس سے پہلے کہ وہ واپس آ جائے، آئلہ بولی۔ اوکے، حدید اس کی بات مانتے ہوئے بولا، پھر اس کے پاس آ کر رکا۔ علی سنو، وہ اسے گہری نظروں سے دیکھتا ہوا بولا۔ اب کیا ہے؟ آئلہ نے سوالیہ نظروں سے اسے دیکھا۔ تم بہت خوبصورت لگ رہی ہو، حدید جذب سے بولا تو آئلہ کے چہرے پر پیاری سی مسکراہٹ پھیلتی چلی گئی۔ مجھے پتا ہے، اب جاؤ۔ اس سے پہلے کہ وہ اور پھیلتا، آئلہ نے مسکراتے ہوئے اسے دروازے کی طرف دھکیلا۔ حدید اسے مزید تنگ کرنے کا ارادہ ترک کرتے ہوئے مسکراتے ہوئے باہر نکل گیا۔ اس کا رخ سیڑھیوں کی طرف تھا۔ حدید بنا کسی کی نظر میں آئے واپس اپنے گھر آ گیا اور اپنے روم کی طرف بڑھنے کی بجائے وہ عمر کے روم کی طرف بڑھا۔ دروازہ نوک کر کے وہ اندر داخل ہوا۔ اندر زمل عنایہ کو اٹھا رہی تھی، وہ کافی دیر سے سو رہی تھی۔ بھابی، آپ اجازت دیں تو میں کچھ دیر یہاں بیٹھ جاؤں، باہر کوئی سکون نہیں کرنے دے رہا ہے اور میرے کمرے پر بھی قبضہ ہوا پڑا ہے، کم از کم یہاں کوئی نہیں آئے گا، حدید بے چارگی سے بولا۔ ہاں تم یہاں ریسٹ کرو، باہر تو واقعی کوئی تمہیں نہیں بخشے گا، زمن مسکراتے ہوئے بولی۔ دید چاچو، حدید عنایہ جو پہلے اٹھ نہیں رہی تھی، عدید کو دیکھتے ہی بھاگ کر اٹھ کر اس کی گود میں چڑھی تھی۔ آپ کو پتہ ہے کل علی آنی دلہن بنیں گی، عنایہ سر ہلاتے ہوئے بولی جس سے اس کی دائیں بائیں بنی پونیاں ہل رہی تھیں۔ آنی نہیں چاچی کہنا ہے، میں نے آپ کو بتایا تھا نا، حدید نے اسے ٹوکا۔ آئلہ چاچی ورڈ سے چڑھتی تھی اور حدید اسے تنگ کرنے کے لیے عنایہ کو یہی سکھاتا رہتا تھا۔ سوری ڈیڈ، علی چاچی، عنایہ فوراً بولی۔ دیٹس لائک اے گڈ گرل، حدید نے اسے پیار کیا تھا۔ چلو عنایہ اب نیچے چلیں،
जिमल बोली और फिर उसे उठाने हुदैद के पास आई। हुदैद से अनाया को लेकर नीचे उतरी, फिर हुदैद को देखते हुए बेइख्तियार हंसी थी। क्या हुआ भाभी? हुदैद हैरान हुआ था। देवर जी, बड़े छुपे रुस्तम निकले तुम तो, जिमल शरारती अंदाज में बोली। मैंने क्या किया है भाभी? हुदैद बालों में उंगलियां चलाता हुआ बोला। वो सोच रहा था कहीं भाभी को उसके आयला से मिलने का तो पता नहीं चल गया। ये मैं बाद में बताऊंगी और पूछूंगी भी, जिमल मुस्कुराते हुए बोली और बाहर निकल गई। हुदैद तकिए से टेक लगाए बेड पर नीम दराज हो गया था। अभी उसे लेटे हुए थोड़ी ही देर हुई थी कि उमर अंदर दाखिल हुआ। हुदैद सीधा होकर बैठ गया। कहाँ थे तुम? उमर ने पूछा। यहीं था भाई, हुदैद बोला। कहीं गए थे तुम? उमर ने उसे गौर से देखते हुए पूछा। जी, वो बाहर करीब ही दोस्त से मिलने गया था, हुदैद बोला। अच्छा, वो दोस्त लड़की थी क्या? उमर ने वार्डरोब खोलकर कपड़े निकालते हुए कहा। नहीं भाई, लड़का था, हुदैद गड़बड़ाया था। तो फिर तुम कब से शुरू कर रहे हो? उमर उसकी तरफ मुड़कर मुस्कुराया। क्या भाई? हुदैद ने हैरत से उसे देखते हुए पूछा। लिपस्टिक लगाना, उमर ने मुस्कुराहट दबाते हुए कहा। अस्तगफिरुल्लाह भाई, मैं क्यों लिपस्टिक लगाऊंगा? हुदैद को उमर की इस बेतुकी बात की समझ नहीं आई थी। तुम्हारा दोस्त तो लगाता है, उमर कहकर जब्त करते हुए बोला। भाई, कैसी बहकी बहकी बातें कर रहे हैं? यूएस रहकर आए हैं, कहीं पीने वाला काम तो नहीं शुरू कर दिया? हुदैद शरारती अंदाज में बोला। उमर 6 माह के लिए कोर्स पर यूएस रहकर आया था। जिमल और अनाया भी उसके साथ ही गई थी। मेरे कामों को छोड़ो माय डियर ब्रदर, और जरा कंधे के पास अपनी शर्ट पर नजर डालो, उमर उसकी शर्ट की तरफ इशारा करते हुए बोला। हुदैद ने गर्दन झुकाकर शर्ट पर नजर डाली। अगे ही लम्हे वो गड़बड़ा कर रह गया। बाईं कंधे के पास लिपस्टिक का वाज़ेह निशान नजर आ रहा था। उसके जहन में आयला का टकराना घूम गया। वो अब सर खुजाता हुआ मासूमियत से उमर की तरफ देख रहा था। क्यों, अब बोलती बंद हो गई है क्या? उमर ने उससे घूरा। भाई ये, हाँ हाँ कह दो, तुम्हें नहीं पता ये कैसे आ गया? उमर उसकी बात काटते हुए बोला। एग्जैक्टली, मैं यही कहने वाला था, हुदैद जल्दी से बोला। तो उमर ने बेसाख्ता उमड़ने वाले कहे का गला घोंटते हुए उसे घूरा। किस लड़की से मिलकर आ रहे हो? शर्म करो, तुम्हारी शादी है कल और तुम ये हरकतें करते फिर रहे हो। उमर ने उसकी क्लास ली। उसे अंदाजा तो हो गया था कि हुदैद आयरा से मिला होगा। लिपस्टिक के निशान का उसे जिमल ने बताया था, वरना वो इसे कोई आम निशान ही समझता। भाई, आप मुझे ऐसा मत समझते हैं, हुदैद ने अच्छा खासा बुरा मनाया था। ये तो गलती से आली टकरा गई थी शायद, तभी। हुदैद तेजी से बोलते हुए रुका। उसे एहसास हुआ कि वो उमर को अपना कारनामा बताने जा रहा है। ख्वाब में टकराई थी? ख्वाब में टकराई थी, वो मासूमियत से बोला। तो उमर ने बेसाख्ता कहका लगाकर हंस पड़ा। काफी तेज जा रहे हो मेरे भाई, उमर शरारती अंदाज में कहता कपड़े लेकर वॉशरूम की तरफ बढ़ गया, जबकि हुदैद उठकर शीशे के सामने आकर टिश्यू से निशान साफ करने लगा। वो मिटा तो नहीं, लेकिन फैल कर मध्यम जरूर हो गया। तभी उमर का फोन बजने लगा। हुदैद इग्नोर किए बेड पर नीम दराज हो गया। कुछ देर फोन बजता रहा, फिर बंद हो गया। फिर उमर के फोन पर मैसेजेस आने लगे। काफी मैसेजेस आए तो हुदैद सीधा होकर बैठा। भाई, आपके काफी मैसेजेस आ रहे हैं, हुदैद ने आवाज लगाई। चेक कर लो किसके हैं, उमर बोला। ओके, हुदैद ने कहते हुए फोन उठाया, फिर मैसेजेस चेक करने लगा। स्क्वाड्रन लीडर जिया ने, जो उमर के साथ यूएस कोर्स पर गया था, यूएस की काफी फोटोज सेंड की हुई थी। हुदैद दिलचस्पी से देखने लगा, लेकिन एक फोटो देखकर वो उछल ही पड़ा। उसने हैरत से आंखें फाड़े दोबारा स्क्रीन को देखा। ये भाई ही है ना, वो बुड़बुड़ाया। अब मजा आएगा, वो मुस्कुराते हुए वो तस्वीर अपने नंबर पर फॉरवर्ड करने लगा। तभी उमर वॉशरूम से टॉवल से बाल रगड़ता हुआ बाहर आया। किसके मैसेजेस थे, उसने हुदैद से पूछा। सर, जिया ने यूएस की तस्वीरें सेंड की हैं, आयला, हुदैद मायने खेजी से मुस्कुराता हुआ बोला। अच्छा। उमर टॉवल रखकर ड्रेसिंग टेबल के सामने खड़े होकर बाल सेट करने लगा, लेकिन हुदैद को मायने खेजी से खुद को घूरते पाकर उसकी तरफ मुड़ा। क्या हुआ, ऐसे क्यों देख रहे हो, उसने पूछा। भाई, मैं आपको ऐसा नहीं समझता था, आपने तो खानदान की नाक ही कटवा दी। हुदैद अब संजीदा शक्ल बनाए उसे देख रहा था। क्या बक रहे हो, क्या किया है मैंने? उमर हैरान हुआ था। बड़े अफसोस की बात है भाई, मॉम डैड को पता चलेगा तो उनके दिल पर क्या गुजरेगी। आपने तो भाभी कभी नहीं सोचा,
سب کی عزت مٹی میں ملا دی۔ ہدایت ازحد سنجیدگی سے بولے جا رہا تھا، لیکن آنکھوں میں چمکتی شرارت صاف نظر آ رہی تھی۔ عزت کے بچے، سیدھی طرح بکو، کیا ہوا ہے؟ عمر نے برش رکھ کر اس کی گردن دبوچی تھی۔ دیکھیں بھائی، آپ اس طرح سچائی کا گلا نہیں گھونٹ سکتے۔ ہدایت بمشکل گردن چھڑواتا ہوا پیچھے ہوا۔ یہ دیکھیں اپنی حرکتوں کے ثبوت۔ ہدایت نے عمر کے فون کی اسکرین اس کے سامنے کی، جس میں تصویر میں عمر کے دونوں کندھوں پر ہاتھ رکھے اس کے انتہائی قریب ایک گوری لڑکی کھڑی اس کی محبت بھری نظروں سے دیکھ رہی تھی، جبکہ عمر کے چہرے کے ایکسپریشن سے صاف لگ رہا تھا جیسے اسے زبردستی پکڑ کر وہاں کھڑا کیا گیا ہے۔ تصویر پر نظر ڈالتے ہی عمر نے لب بھیجے تھے اور دل ہی دل میں ضیا کو بھی صلواتیں سنائی تھی۔ یہ تصویر یو ایس کی تھی۔ ایک دن وہ سب لنچ پر باہر گئے تھے، وہاں وہ لڑکی اس کے سر ہو گئی تھی اور دوستوں نے اسے بیک اپ کرنے میں بھی کوئی کسر نہیں چھوڑی تھی۔ پھر سب نے مل کر شرارت کے طور پر اسے یہ تصویر بنوانے پر مجبور کیا تھا۔ اس وقت اس نے بھی مذاق میں بنوا لی تھی، مگر بعد میں اس نے ضیا سے کہا بھی تھا اس تصویر کو ڈیلیٹ کر دے، لیکن اس نے ڈیلیٹ نہیں کی بلکہ اسے بھی بھیج دی، جو اس کی بدقسمتی سے ہدایت کے ہاتھ لگ گئی تھی۔ عمر جانتا تھا اب ہدایت اسے تنگ کر کر کے جان عذاب میں ڈال دے گا۔ اب چپ کیوں ہو گئے ہیں؟ مجھے تو خواہ ڈانٹتے رہتے تھے اور خود ایسے رومانٹک پوز بنوا رہے ہیں۔ ہدایت اسے گھورتے ہوئے بولا۔ ہدایت اسے ڈیلیٹ کرو فوراً، یہ صرف مذاق تھا، دوستوں کی شرارت تھی، ایسا ویسا کچھ نہیں تھا۔ عمر شاید پہلی دفعہ اسے صفائیاں دے رہا تھا۔ ہدایت کے دل میں قہقہے پھوٹ رہے تھے، لیکن وہ ضبط کیے سیریس شکل بنائے اسے گھور رہا تھا۔ بھائی، اب تو آپ ایسے ہی کہیں گے نا؟ توبہ توبہ، پتہ نہیں آپ نے وہاں اور کیا گول کھلائے ہوں گے۔ ہدایت سنجیدگی سے بولا۔ شٹ اپ، بکواس نہیں کرو۔ عمر نے اس کی کمر پر ایک ہاتھ جڑا تھا۔ بھائی، ایک تو آپ نے غلط حرکت کی، اوپر سے مجھ پر تشدد بھی کر رہے ہیں۔ ہدایت خفگی سے اسے دیکھتا ہوا بولا۔ فون دو مجھے۔ عمر نے ہاتھ بڑھایا۔ نہ، ایسے نہیں ملے گا، یہ تو میں بھابھی اور ڈیڈ کو دکھاؤں گا۔ ہدایت نے دھمکی دی تھی۔ ہدایت، میرے اچھے بھائی، یہ مجھے دے دو، تم جانتے ہو میں ایسا نہیں ہوں۔ عمر دھمکی سے نرم پڑا تھا۔ ڈیڈ دیکھ لیتے تو اس کی واقعی شامت آ جانی تھی، جس کا تصور ہی اسے ڈرانے کے لیے کافی تھا۔ عمر کے انداز پر ہدایت بے ساختہ قہقہ مار کر ہنسا تھا۔ اب تو میں ضرور دکھاؤں گا، اصل میں مجھے آپ کے سارے ظلم ایک ایک کر کے یاد آ رہے ہیں۔ ہدایت شرارتی انداز میں بولا۔ وہ ظلم نہیں تھے، تمہاری الٹی حرکتوں کی سزا تھی۔ عمر نے اسے گھورا۔ اچھا؟ ہدایت نے اچھا کو لمبا کیا تھا۔ پھر تو یہ بھی الٹی حرکت ہے اور اس کی بھی سزا ہونی چاہیے۔ میں ڈیڈ کو سینڈ کرتا ہوں۔ ہدایت دھمکی آمیز لہجے میں بولا۔ ہدایت، فون دو۔ عمر سخت لہجے میں بولتا ہوا اسے فون لینے کے لیے آگے بڑھا۔ نہ بھائی، ادھر ہی رک جائے۔ یہ دیکھیں، میں نے تصویر ڈیڈ کے نمبر پر ڈالی ہوئی ہے، آپ فون چھینیں گے تو سینڈ کا بٹن ٹچ ہو سکتا ہے۔ ہدایت فون اسکرین عمر کو دکھاتا ہوا بولا، جس میں اس نے واقعی ڈیڈ کے نمبر پر وہ پک ڈالی ہوئی تھی۔ بس سیکنڈ سینڈ کا بٹن ٹچ کرنے کی دیر تھی، پک انہیں چلی جاتی۔ ہدایت، میرے پیارے بھائی، پلیز اسے ڈیلیٹ کر دو اور فون مجھے دے دو۔ عمر منت بھرے لہجے میں بولا۔ ہاں، اب ٹھیک ہے، اس طرح آرام سے بات کریں، کچھ سوچتے ہیں۔ عمر پھیل کر بیٹھتا ہوا شرارت سے بولا۔ کیا چاہتے ہو؟ آپ نے آج تک مجھے کتنی پنشمنٹس دی ہیں، کتنا بلا وجہ ڈانٹا ہے، کاؤنٹ کرنا چاہوں بھی تو نہیں ہو سکتا۔ چلیں آپ اس کی معافی مانگیں پہلے۔ ہدایت آنکھوں میں شرارت لیے سنجیدگی سے بولا۔ یہ لو، معاف کر دو۔ عمر نے جان چھڑانے کے انداز میں اس کے سامنے ہاتھ جوڑے تھے۔ ہدایت بے اختیار ہنسا تھا۔ اچھا، اب وعدہ کریں آئندہ مجھے نہیں ڈانٹیں گے، ہر وقت آپ بلا وجہ ڈانٹتے رہتے ہیں۔ ہدایت نے اگلا حکم جاری کیا تھا۔ اوکے، میں وعدہ کرتا ہوں آئندہ بلا وجہ تمہیں نہیں ڈانٹوں گا۔ عمر نے مسکراہٹ دباتے ہوئے بلا وجہ پر زور دیا۔ یہ تو غلط ہو گیا ہے، آپ بلا وجہ کا ورڈ ہٹا کر وعدہ کریں۔ ہدایت بالوں میں انگلیاں چلاتا ہوا معصومیت سے بولا تو عمر ہنس پڑا۔ تم مانتے ہو مطلب ڈانٹ تمہیں بلا وجہ نہیں پڑتی؟ عمر مسکراتے ہوئے بولا۔ ہدایت نے انکار میں سر ہلاتے ہوئے عمر کو دیکھا۔ تو ٹھیک ہے، پھر بلا وجہ ورڈ کے بغیر وعدے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، عمر بولا۔ ہدایت اپنی ہی بات میں پھنس گیا تھا، نہ وہ ہاں کہہ سکتا تھا نہ ہی انکار کر سکتا تھا۔ چلیں ٹھیک ہے، ایک اور بات، آج سے آپ کا یہ فون میرا ہوا، ہدایت مزے سے بولا۔ عمر نے چند دن پہلے ہی لیٹسٹ ماڈل آئی فون لیا تھا۔ تم پکے بلیک میلر لگ رہے ہو، لے لو،
उमर ने जान छुड़वाई। अच्छा, अब आखिरी बात, हुदैत की लिस्ट खत्म होने को ही नहीं आ रही थी। बको। अब उमर तंग पड़ रहा था। भाई ऐसे नहीं, जरा अच्छे से कहे ना, हुदैत ने कहा। फ्लाइट लेफ्टिनेंट हुदैत साहब, बोलिए। हुदैत तंजी अंदाज में बोलता हुआ चेयर पर बैठ गया। हाँ, अब ठीक है। वो आप क्या कहते थे, पुशअप्स करने से एक्सरसाइज होती है, बंदा फिट रहता है, तो मैं चाहता हूं आप भी फिट रहें। हुदैत शरारती अंदाज में उमर को देखते हुए बोला। तुम्हारा मतलब है कि मैं पुशअप्स करूं? उमर ने अजनबी से उसे घूरते हुए अपनी तरफ इशारा किया। जी भाई, ज्यादा नहीं, बस यही कोई 80-90। हुदैत आज अगले पिछले सारे बदले लेने पर तुल गया था। मैं नहीं कर रहा, फोन दो मुझे, उमर उठता हुआ बोला। नहीं भाई, आगे मत आए, मुझसे सेंड का बटन टच हो जाना है, हुदैत ने धमकी दी। उमर ने खा जाने वाली नजरों से उसे देखा। इतने प्यार से मत देखें, चले शुरू करें, हुदैत कहकाओं का गला घूंटता हुआ बोला। उमर उसको 2-4 हाथ जड़ने की ख्वाहिश दिल में दबाए शर्ट की स्लीव्स कोनियों तक फोल्ड करता हुआ खामोशी से पुशअप्स करने लगा। हुदैत मजे से बेड पर बैठा गिन रहा था। शर्म तो नहीं आती तुम्हें बड़े भाई के साथ ऐसा सुलूक करते हुए? थोड़ी देर बाद उमर बोला था। आपको आती थी क्या छोटे भाई के साथ ऐसा सुलूक करते हुए? हुदैत भी उसी के अंदाज में बोला था। और तब तो बिल्कुल शर्म नहीं आती होगी ना, गोरी के साथ ऐसे चिपक कर तस्वीरें बनवाते हुए? हुदैत शरारती अंदाज में बोला। अस्तगफिरुल्लाह, कोई चिपक कर नहीं बनी, फजूल गोई से परहेज करो। उमर सीधा होकर कारपेट पर ही बैठते हुए बोला। इस वक्त भी उसे ये मजाक पसंद नहीं आया था, लेकिन अब हुदैत के हाथ ये फोटो लगना तो उसके लिए अजाब बन गया था। उमर जानता था अब इसको लेकर शायद सारी जिंदगी वो इसे तंग करता रहेगा। आप रुक क्यों गए, अभी तो सिर्फ 57 हुए हैं, हुदैत उमर को देखते हुए बोला। बस, और नहीं कर रहा मैं, उमर ने इनकार किया। भाई, अभी से आपका सांस फूलने लगा है, आपका स्टेमिना कम हो रहा है, लगता है रोज एक्सरसाइज नहीं करते आप। हुदैत उमर के ही स्टाइल में उसे सर्जिश करता हुआ बोला। बस अब बहुत हो गया मजाक, दो मुझे मोबाइल, उमर उठता हुआ संजीदगी से बोला। इतनी आसानी से नहीं मिलेगा, हुदैत फिर पीछे हुआ था। हुदैत, उमर के अंदाज में तंबी थी। तभी जिमल और अनाया अंदर दाखिल हुई। आए आए भाभी, आप भी अपने मासूम से मियाँ के कारनामे देखें, हुदैत जिमल को देखकर शरारती अंदाज में बोला। कैसे कारनामे? जिमल ने हैरत से दोनों को देखा। हुदैत, अब तो मुझसे मार खाओगे, उमर जारहाना अंदाज में उसकी तरफ बढ़ा था। भाभी ये देखें, हुदैत ने जल्दी से मोबाइल जिमल को पकड़ाया। जिमल तस्वीर देखकर एकदम हंसी थी। आप हंस रही हैं? क्या ज्यादा सदमा लगने से कोई असर हो गया है? हुदैत ने हैरत से जिमल को देखा, जबकि उमर ने जिमल से मोबाइल लेकर फौरन तस्वीर डिलीट की थी। मैं वहां मौजूद थी जब सबने उमर को घेर कर ये तस्वीर बनवाई थी, जिमल मुस्कुराते हुए बोली। ओह, तभी भाई आपको देखकर इतने इत्मीनान में थे। वैसे अगर भाई की जगह मैं होता और आपकी जगह आयला, तो अब तक तो मैं शहीद हो चुका होता, हुदैत शरारत से बोलता हुआ हंसा तो जिमल भी हंस पड़ी। तुम्हें तो मैं करता हूँ शदीद। उमर खतरनाक तेवरों के साथ हुदैत की तरफ बढ़ा था। भाई, हमला करने से पहले सुन लें, वो तस्वीर मेरे पास भी है, मैंने फॉरवर्ड कर ली थी, आपके डिलीट करने से कुछ नहीं होगा। हुदैत खुद को बचाने की कोशिश करता हुआ बोला, लेकिन उमर ने उसे पकड़कर बेड पर गिरा लिया था। अब अच्छे से उसकी ठुकाई कर रहा था, जबकि जिमल हंस रही थी। तभी इनाया चिल्लाई। दादू दादू, बाबा दैत चाचू की पिटाई लगा रहे हैं। वो चिल्लाते हुए दरवाजे की तरफ भागी। इधर आओ चाचू की चमची। उमर ने हुदैत को छोड़कर अनाया को उठाया था, अब उसे लिए गुदगुदा रहा था। दैत बचाओ। वो उमर की गोद से निकलकर भाग के हुदैत के कंधे से लटक गई। आ जाओ चाचू की जिंदगी। हुदैत ने हंसते हुए उसे उठाकर प्यार किया। मेहरू आप ही चलें, आयला आपी को बाहर लेकर चलते हैं। बाहर हुदैत भाई के दोस्तों ने खूब रौनक लगाई हुई है, अरीशा अंदर आते हुए बोली। आज हुदैत और आयला का मेहंदी का फंक्शन था। सब कजन्स पहले आयला के पास ही जमा थी, लेकिन बाहर जब हुदैत के दोस्तों और कजन्स ने खूब भंगड़े डालने शुरू किए तो वो सब भी हॉल में चली गई थी। वो लोग अभी थोड़ी देर में आयला को भी बाहर ही ले जा रही थी। हाँ, मैं देख कर आई हूँ, मेहर बोली। हुदैत भाई तो इतने खुश हैं कि सबसे ज्यादा खुद ही भंगड़े डाल रहे हैं, और उमर भाई को भी
आज सब ने खूब भंगड़ा डलवाया है, अरीशा हंसते हुए बोली। तो आयला और मेहर भी हंस पड़ी। थोड़ी देर में बाकी कजन्स और आयला की दोस्तें भी आ गई। फिर वो लोग मेहंदी और फूलों की सजाई थाल उठाए आयला को ब्राइडल रूम से बाहर खूबसूरती से डेकोरेट हुए मेहंदी हॉल में ले आए। हुदैद स्टेज के सामने खड़ा मुस्कुराते हुए उसे देख रहा था। उसने डार्क ब्राउन कुर्ता पहन रखा था और गले में मैरून स्टॉल एक तरफ से गर्दन की दूसरी तरफ फोल्ड करके पीछे कर रखा था। घनी दाढ़ी और मूछों के साथ बाल सलीके से सेट किए वो बेहद वजीह लग रहा था। जबकि आयला ने ग्रीन शर्ट के साथ मैरोनिश पिंक लहंगा और पर्पल कंट्रास्ट में दुपट्टा पहन रखा था। लाइट शेड्स में मेकअप किए, ज्वेलरी के नाम पर सिर्फ कानों में छोटे छोटे स्टड्स पहने और गले में खूबसूरत सा नेकलेस पहने वो बेहद प्यारी लग रही थी। हुदैद की नजरें उसके ऊपर से हट ही नहीं रही थी। उसने आगे बढ़कर आयला का हाथ थामा, फिर इस स्टेज पर ले जाने के बजाय हॉल के वस्त में ले आया। हमारी मेहंदी है, कुछ परफॉर्मेंस हमारी तरफ से भी तो होनी चाहिए ना, हुदैद मुस्कुराते हुए बोला। सब दोस्त और कजन्स उनके गिर्द जमा हो चुके थे। हुदैद भाई, ये की ना आपने अच्छी बात, चले शुरू करें, अरीशा बोली थी। हुदैद ने हाथ आगे बढ़ाया तो आयला ने हंसते हुए थाम लिया। फिर हुदैद का हाथ थामे थामे ही 2-4 मूव्स के बाद रुक गई। सब उनके गिर्द बेहद हूटिंग कर रहे थे। आयला अब खड़ी तालियां बजा रही थी, जबकि बाकी सब अब उनके गिर्द घेरा बनाए भंगड़े में मसरूफ थे। हुदैद भी उनमें शामिल था। थोड़ी देर बाद सब लड़कियां एक तरफ जमा हो चुकी थीं और लड़के एक तरफ, और उनके दरमियान गाने का मुकाबला शुरू हो चुका था। दोनों तरफ मुकाबला टक्कर का जारी था। 1 मिनट, अब हम अपना ऐसा बंदा मैदान में उतार रहे हैं जिसके बाद आप लोगों ने हारना है, जव्वाद उठकर खड़ा होता हुआ बोला। दूसरी तरफ शोर मच चुका था। वो सब जानती थी अब हुदैद गाने वाला है। हुदैद उठकर एन आयला के सामने आकर बैठा। बाकी दोस्त और कजन्स उसके इर्द गिर्द बैठे हुए थे। उसने मुस्कुराते हुए आयला पर नजरें जमाए गाना शुरू किया। आप इस तरह तो होश उड़ाया न कीजिए, आप इस तरह तो होश उड़ाया न कीजिए, यूं बन सवर के सामने आया न कीजिए। इस पर जबरदस्त हूटिंग हुई थी। अब लड़कियां भी तालियां बजाते हुए उसके साथ शामिल हुई थीं। काली काली जुल्फों के फंदे न डालो, हमें जिंदा रहने दो ए हुस्न वालो। एक दफा फिर से पुरजोर तालियां बजी थी। अब सब गाने में उसका साथ दे रहे थे। काली काली जुल्फों के फंदे न डालो, हमें जिंदा रहने दो ए हुस्न वालो। न छेड़ो हमें, हम सताए हुए हैं, बहुत जख्म सीने पे खाए हुए हैं। हुदैद सीने पर हाथ रखे आंखों में शरारत लिए जरा सा झुका था। न छेड़ो हमें, हम सताए हुए हैं, बहुत जख्म सीने पे खाए हुए हैं। सितमगर हो तुम, खूब पहचानते हो, तुम्हारी अदाओं को हम जानते हैं। दगाबाज हो तुम, सितम ढाने वाले, फरेबे मोहब्बत में उलझाने वाले। ये रंगीन कहानी तुम्ही को मुबारक, तुम्हारी जवानी तुम्ही को मुबारक, हमारी तरफ से निगाहें हटा लो। हुदैद ने मुस्कुराते हुए आयला की तरफ देखा था। हमें जिंदा रहने दो ए हुस्न वालो, काली काली जुल्फों के फंदे न डालो, हमें जिंदा रहने दो ए हुस्न वालो। संभालो जरा अपना आंचल गुलाबी, दिखाओ न हंस हंस के आंखें शराबी। संभालो जरा अपना आंचल गुलाबी, दिखाओ न हंस हंस के आंखें शराबी। सुलूक उनका दुनिया में अच्छा नहीं है, हसीनों पे हमको भरोसा नहीं है। हुदैद ने मुस्कुराते हुए आयला की तरफ इशारा किया तो सब बेइख्तियार हंसे थे। उठाते हैं नजरें तो गिरती है बिजली, अदा जो भी निकली कयामत ही निकली। जहां तुमने चेहरे से आंचल हटाया, वहां अहले दिल को तमाशा बनाया। खुदा के लिए हम पे डोरे न डालो। हुदैद ने शरारती अंदाज में आयला को देखते हुए हाथ जोड़े थे। उसकी हरकत पर जबरदस्त शोर उठा था। हमें रहने दो, हमें जिंदा रहने दो ए हुस्न वालो, काली काली जुल्फों के फंदे न डालो, हमें जिंदा रहने दो ए हुस्न वालो। हुदैद ने गाना खत्म किया तो सब ने बेइख्तियार उसे दाद दी थी, जबकि जव्वाद के इशारा करने पर उसके दोस्तों ने एकदम हुदैद को हाथों पर उठा लिया। उससे सब उसे ऊपर हवा में उछाल रहे थे। उमर भी उनमें शामिल था। काफी देर हल्ला गुल्ला करने के बाद रस्मों के लिए हुदैद और आयला को स्टेज पर ले जाया गया। भाई आप तो मिठाई मत खिलाइएगा, बहुत खाली है,
عمر اور زمل رسم کے لیے ان دونوں کے دائیں بائیں بیٹھے تھے جب حدید منت بھرے لہجے میں بولا۔ عمر نے اس کی بات پر سر ہلاتے ہوئے پورا گلاب جامن اٹھا کر اس کے منہ میں زبردستی ٹھوس دیا۔ آئلہ حدید کی شکل دیکھتے ہوئے بے ساختہ ہنس رہی تھی۔ بھائی وہ تصویر میرے پاس ہے، حدید عمر کو گھورتا ہوا بولا۔ اس اسٹیج پر بیٹھے ہوئے مجھ سے مار کھاتے تم یقیناً اچھے نہیں لگو گے۔ عمر مسکراہٹ دباتے ہوئے بولا تو حدید بے چارگی سے اسے دیکھ کر رہ گیا۔ کم ہنسو، ایک دن ہے، اس کے بعد سارے بدلے لوں گا تم سے۔ حدید نے آئلہ کو ہنستے دیکھ کر سرگوشی کی تو آئلہ کی ہنسی اور تیز ہو گئی۔ یار ہنستے ہوئے اور پیاری لگ رہی ہو، کیا نظر لگوانی ہے؟ حدید اب محبت بھرے لہجے میں بولا تو آئلہ جھیمتے ہوئے سر جھکا گئی۔ بارات کے فنکشن کے لیے سب ہال میں پہنچ چکے تھے۔ چونچک کے ایک ہی فیملی تھی، اس لیے لڑکے والے اور لڑکی والے ایک ساتھ ہی ہال میں آئے تھے۔ حدید اسٹیج پر بیٹھا تھا۔ اس نے میرون سمپل اور ڈیسنٹ سی شیروانی پہن رکھی تھی۔ آج وہ کلین شیو تھا۔ بال جن میں ہلکا سا ڈارک براؤن شیڈ آ رہا تھا سلیقے سے سیٹ تھے۔ اس کی ریڈش مرون تربن ایک طرف رکھی تھی۔ اس کے ساتھ ہی عمر بیٹھا تھا۔ اس نے بھی آج میرون کرتا پہن رکھا تھا، گلے میں ڈارک براؤن اسٹول تھا۔ دونوں ہی بے حد ہینڈسم لگ رہے تھے۔ مسز نائمہ نے دل ہی دل میں ان کو دیکھتے ہوئے نظر اتاری۔ تھوڑی دیر بعد آئلہ اپنے بابا اور ماما کے بازو تھامے ہال میں داخل ہوئی تھی۔ حدید اسے دیکھ کر اٹھ کھڑا ہوا۔ سب کزنز دائیں بائیں پھول اٹھائے اس کے استقبال کے لیے کھڑی تھی۔ حدید مسکراتے ہوئے اسے دیکھ رہا تھا۔ ریڈ اینڈ گرین جس پر گولڈن کام ہوا تھا، برائڈل ڈریس پہنے خوبصورت میک اپ کیے آئلہ بے حد حسین لگ رہی تھی۔ وہاں موجود ہر کوئی ان کی جوڑی کو سراہ رہا تھا۔ آئلہ کے قریب آنے پر حدید نے آگے بڑھ کر اپنا ہاتھ اس کی طرف بڑھایا۔ آئلہ نے مسکراتے ہوئے اس کا ہاتھ تھاما۔ حدید نے اسے سیڑھیاں چڑھنے میں مدد دی، پھر اس کا ہاتھ تھاما لا کر صوفے پر بٹھایا، پھر خود بھی اس کے ساتھ بیٹھ گیا۔ اب سب کی شرارت بھری باتوں کی پرواہ کیے بنا وہ بار بار آئلہ کو دیکھ رہا تھا۔ تبھی دعا بھاگتی ہوئی اسٹیج پر آئی۔ حدید نے بے اختیار گھٹنوں کے بل بیٹھتے ہوئے اسے گلے لگایا تھا۔ میری سب سے اچھی دوست تو اتنی دیر سے آئی ہے، حدید نے اس سے شکوہ کیا۔ سوری حدید، ماما اور ایزا، دعا کی چھوٹی بہن جو اب 2 سال کی تھی، نے دیر کر دی تھی۔ دعا بولی۔ وہ اب 6-7 سال کی ہو چکی تھی اور اپنی عمر کے بچوں سے کافی زیادہ سمجھدار تھی۔ پلینز اسے اب بھی اچھے نہیں لگتے تھے، جبکہ ایزا کو اس کے بچپن کی طرح جہازوں سے عشق تھا۔ آلی آپی، آپ کتنی کیوٹ لگ رہی ہیں، وہ آئلہ کی طرف بڑھی۔ تھوڑی دیر آئلہ نے مسکراتے ہوئے اسے اپنے پاس بٹھا لیا، جبکہ حدید بھابھی سے ملنے ان کی طرف چلا گیا۔ تھوڑی دیر بعد حدید اسٹیج پر آ گیا۔ دعا انایا کے ساتھ اٹھ کر چلی گئی تھی، تبھی مناہل بھی ان سے ملنے اسٹیج پر چلی آئی تھی۔ شکر ہے تم آ گئی، ورنہ میں نے بے حد خفا ہو جانا تھا، آئلہ اٹھ کر اس سے ملتے ہوئے بولی۔ حدید بھی اٹھ کھڑا ہوا تھا۔ یار میری اتنی اچھی دوست کی شادی تھی، میں کیسے نہ آتی، مناہل مسکراتے ہوئے بولی۔ حدید بھی اس کا حال چال پوچھنے لگا تھا۔ مناہل کی اپنے ملک سے رکھوالوں سے نفرت وقتی جذبہ تھا۔ اسے جلد ہی ان کی اتنی بڑی قربانیوں کے پیچھے چھپے جذبے کی سمجھ آ گئی تھی۔ حال ہی میں اس کا نکاح علی کے والدین کے کہنے پر علی کے ایک کزن جو آرمی آفیسر تھا سے ہوا تھا، اور جلد ہی شادی بھی ہونے والی تھی۔ وہ کافی دیر آئلہ اور حدید کے پاس بیٹھی باتیں کرتی رہی، پھر ان دونوں کا فوٹو شوٹ ہونے لگا تو وہ اٹھ کر مہر کے پاس آ گئی۔ ان کے فوٹو شوٹ کے بعد رسمیں شروع ہو گئیں۔ اس دوران بھی حدید کے چٹکلے جاری تھے، جبکہ مہر نے بہن کے بجائے سالی کا کردار ادا کرتے ہوئے اسے خوب لوٹا تھا۔ کافی دیر بعد رخصتی عمل پذیر ہوئی۔ اب آئلہ حدید کی خوبصورتی سے تازہ پھولوں سے سجے کمرے میں بیٹھ پر بیٹھی تھی۔ مہر اس کے ساتھ ہی تھی۔ ابھی وہ اپنے بیٹے زیان کو جواد کو دینے باہر گئی تھی۔ اچانک آئلہ کا دوپٹہ بالوں میں اٹک گیا۔ وہ ٹھیک کرنے کے لیے اٹھ کر آئینے کے سامنے آئی۔ دوپٹہ ٹھیک کر کے اس نے مہر کو دیکھنے کے لیے کھڑکی کھولی، تبھی اسے مہر اور حدید قریب ہی کھڑے نظر آئے۔ ان کا رخ دوسری طرف تھا۔ ابھی کافی کزنز وغیرہ باہر لان میں بیٹھے تھے۔ آئلہ ذرا سائڈ پر ہو کر کھڑی ہو گئی۔ اسے مہر اور حدید کی آوازیں صاف آ رہی تھیں۔ حدید، اب تم اندر چلو، آئلہ ویٹ کر رہی ہوگی، مہر بولی۔ کرنے دو ویٹ، کافی تنگ کیا ہے اس نے، مجھے اب میری باری ہے، حدید سنجیدگی سے بولا۔ یہ کیا کہہ رہے ہو؟ مہر سمجھی وہ مذاق کر رہا ہے۔ ٹھیک کہہ رہا ہوں، تمہیں کیا لگتا ہے آئلہ سے بہت محبت ہے مجھے؟ نہیں، میں نے صرف اس سے بدلہ لینے کے لیے شادی کی ہے۔ اس نے بہت تنگ کیا ہے اب تک مجھے، کئی دفعہ اس کی وجہ سے میری انسلٹ ہوئی ہے۔ تم دیکھنا میں اس کا کیا حال کرتا ہوں۔
خوش ہونے کی تو میں اب تک ایکٹنگ کر رہا تھا۔ حدید از حد سنجیدہ تھا۔ آئلہ کا دل دھک سے رہ گیا۔ یہ حدید کیا کہہ رہا ہے؟ آئلہ کا دماغ ایک دم سائیں سائیں کرنے لگا۔ آنے والے وقت کا سوچ کر ہی اس کا دل بیٹھا جا رہا تھا۔ وہ ایک دم کھڑکی بند کر کے بیڈ پر آ کر بیٹھ گئی۔ حدید جو باہر کھڑا مہر سے بات کر رہا تھا، کھڑکی بند ہونے کی آواز پر مڑا اور پھر مسکراتے ہوئے مہر کو دیکھا۔ اس نے کھڑکی کھلنے کی آواز سن لی تھی۔ وہ جانتا تھا اندر صرف آئلہ ہی ہے، اس لیے اس نے اسے تنگ کرنے کے لیے جان بوجھ کر مہر سے ایسی باتیں کی تھیں۔ اسٹوپڈ، ڈرا دیا تم نے مجھے، مہر اسے مسکراتا دیکھ کر بولی۔ اچھا میں اندر جا رہی ہوں، آلی اکیلی ہے، تم جلدی آ جانا۔ مہر بولی تو حدید اوکے کہتا ہوا جواد کی طرف بڑھ گیا، جبکہ مہر اندر آئلہ کے پاس آ گئی۔ آلی تمہیں کچھ چاہیے تو نہیں؟ اس نے آئلہ سے پوچھا۔ مہرو مجھے بہت ڈر لگ رہا ہے، آئلہ مہر کو دیکھتے ہوئے بولی۔ ڈر کس بات کا؟ اتنا پیارا سا بھائی ہے میرا، تمہیں کھا تھوڑی جائے گا؟ مہر شرارتی انداز میں بولی۔ آئلہ خاموشی سے اسے دیکھی گئی۔ اب وہ اسے کیا بتاتی، اس نے ان کی باتیں سن لی ہیں۔ حدید ویسے بھی اسے کہتا رہتا تھا شادی کے بعد بدلے لے لے گا، مگر وہ تو مذاق سمجھتی تھی۔ اچھا تم آرام سے بیٹھو، میں حدید کو بھیجتی ہوں، مہر اٹھتے ہوئے بولی۔ نہیں مہرو پلیز تم مت جاؤ، آئلہ نے اس کا ہاتھ پکڑ کر روکا۔ میں اور یہاں بیٹھی رہی نا تو حدید نے آ کر مجھے اٹھا کر باہر پھینک دینا ہے۔ مہر ہنسی تھی۔ مہرو مجھے کچھ نہیں پتا، تم بس یہیں رہو ورنہ مجھے اپنے کمرے میں لے جاؤ، آئلہ ضدی انداز میں بولی۔ آلی پاگل مت بنو، کچھ نہیں ہوتا، تم تو ایسے کہہ رہی ہو جیسے حدید سے پہلی دفعہ مل رہی ہو، مہرو نے اس سے کہا۔ مہرو حدید مجھ سے بدلے لے گا نا، آئلہ بھرائی ہوئی آواز میں بولی۔ یہ تم سے کس نے کہہ دیا ہے؟ مہر ٹھٹکی تھی۔ وہ خود ہی کہتا رہتا تھا نا کہ شادی کے بعد پوچھوں گا، آئلہ نے وضاحت دی۔ کم آن یار، وہ تو مذاق کرتا ہے، تمہیں بھی پتا ہے، چلو اب آرام سے ریلیکس ہو کر بیٹھو، میں جا رہی ہوں، مہرو بولی، پھر دروازے کی طرف مڑی۔ مہرو مت جاؤ نا پلیز، آئلہ نے پھر سے اسے آواز دی۔ پاگل ہو تم، مہر ہنستے ہوئے بولی، پھر باہر نکل گئی۔ آئلہ پریشان اور ڈری ہوئی بیٹھی تھی۔ اس کا دل کہتا تھا کہ حدید ایسا نہیں کر سکتا ہے، مگر جو کچھ اس نے خود سنا وہ بھی تو جھٹلایا نہیں جا سکتا تھا۔ وہ انہی سوچوں میں گم بیٹھی تھی جب دروازہ کھلنے کی آواز آئی۔ اس نے سر اٹھا کر دیکھا تو حدید مسکراتا ہوا اندر داخل ہو رہا تھا۔ میں نے سوچا تھا تم گھونگھٹ نکالے سر جھکائے شرمائی شرمائی بیٹھی ہوگی، مگر تم مزے سے مجھے گھور رہی ہو۔ حدید بیٹھ کے قریب رکتے ہوئے اپنی مسکراہٹ چھپائے سنجیدہ انداز میں بولا۔ آئلہ کچھ نہ بولی، اس کا دل بیٹھا جا رہا تھا۔ حدید کی نظریں خود پر جمی دیکھ کر وہ سر جھکا گئی۔ حدید کے چہرے پر مسکراہٹ پھیلی تھی۔ وہ آئلہ کے قریب بیڈ پر بیٹھا تو آئلہ ایک دم پیچھے ہوئی۔ تم یہاں نہیں بیٹھ سکتے، وہ گھبرائی گھبرائی بولی۔ کیوں؟ میں یہاں کیوں نہیں بیٹھ سکتا ہوں؟ حدید نے اسے پرشوق نظروں سے دیکھتے ہوئے پوچھا۔ تم نے بدلہ لینے کے لیے شادی کی ہے نا؟ آئلہ نے اسے دیکھا تھا۔ اوہ، تو تمہیں پتہ چل گیا؟ ہاں، تم نے مجھے بہت تنگ کیا ہے، اب میں سارے بدلے لوں گا، حدید نے بے ساختہ امڑنے والی مسکراہٹ کو چھپاتے ہوئے کہا۔ تم ایسا کیسے کر سکتے ہو؟ آئلہ بے یقین ہوئی تھی، پھر ایک دم بیڈ سے اترنے لگی۔ کہاں جا رہی ہو؟ آرام سے بیٹھو، حدید نے اسے واپس بٹھایا۔ تم پہلے اٹھو یہاں سے، آئلہ روحانسی ہوئی تھی۔ اچھا لو اٹھ گیا۔ حدید اس کی آنکھوں میں آنسو دیکھ کر اٹھ کھڑا ہوا۔ وہ اسے رلانا نہیں چاہتا تھا۔ آلی رونا مت یار، میں مذاق کر رہا تھا، حدید بولا۔ آئلہ کچھ نہ بولی۔ آلی میں واقعی مذاق کر رہا تھا۔ اس کے آنسو بہتے دیکھ کر حدید نے اس مذاق کو یہیں ختم کرنے کا سوچا۔ تم یہاں نہیں بیٹھ سکتے، ادھر جا کر بیٹھو، آئلہ نے ایک طرف رکھے صوفے کی طرف اشارہ کیا۔ اوکے تم رونا بند کرو، حدید بولا، پہلے تم وہاں جا کر بیٹھو۔ آئلہ بولی تو حدید گہری سانس لیتا ہوا صوفے کی طرف بڑھ گیا۔ تھوڑی دیر دونوں کے درمیان خاموشی رہی۔ آلی کم آن یار، موڈ ٹھیک کرو، تم نے ایک چھوٹے سے مذاق کو اتنا سیریس لے لیا ہے، حدید نے اسے دیکھتے ہوئے کہا۔ تم نے کیوں مہرو سے بولا تھا وہ سب؟ آئلہ خفگی سے بولی۔ کیونکہ میں نے تمہیں کھڑکی کھولتے دیکھ لیا تھا، حدید مسکرایا۔ اب وہاں آ جاؤ، حدید نے شرارتی انداز میں اسے دیکھتے ہوئے پوچھا۔ نہیں، تم ادھر ہی بیٹھو، یہاں نہیں آنا، آئلہ گھبرا کر بولی تو حدید بے اختیار ہنس پڑا۔ ڈونٹ ٹیل می آلی، تم مجھ سے واقعی ڈر رہی ہو؟ حدید نے ہنستے ہوئے پوچھا۔ آئلہ نے خفگی سے دیکھا۔ پہلے خود اتنا ڈرایا ہے، اب مزے سے پوچھ رہے ہو؟
आयला बुड़बुड़ाई थी। अब मैं मजीद नहीं बैठ रहा यहाँ। हुदैत उठ खड़ा हुआ। तुम यहाँ आए तो मैंने रोने लग जाना है। आयला फिर से रोहासी हुई थी। हुदैत गहरी सांस लेता हुआ वापस बैठ गया। यार आली, हद करती हो। बताया भी है वो सिर्फ मजाक था। हुदैत बोला। उसे ये मजाक काफी महंगा पड़ गया था। आयला कुछ न बोली। काफी देर वो सोफे पर ही बैठा रहा, फिर उठकर चेंज करने ड्रेसिंग रूम की तरफ बढ़ गया। थोड़ी देर बाद वो ट्राउजर और हाफ बाजू वाली टी शर्ट पहने बाहर आया। आयला उसे ही देख रही थी। डियर वाइफ, अब सोने के लिए तो मुझे बेड पर ही आना है ना, वो मुस्कुराते हुए बोला। अब की बार आयला कुछ न बोली। वो चेंज करने के ख्याल से उठने लगी जब आगे बढ़कर हुदैत ने उसका हाथ पकड़ कर रोका, फिर उसके सामने बेड पर बैठ गया। अभी तो मैंने सही तरह देखा भी नहीं है। हुदैत उस पर नजरें जमाए हुए बोला तो आयला नजरें झुका गई। आली, वो सिर्फ मजाक था। तुम जानती हो मैं तुमसे बे इंतहा मोहब्बत करता हूँ, ऐसा सोच भी नहीं सकता। हुदैत संजीदा हुआ था। सॉरी हुदैत, मुझे लगा तुम सच कह रहे हो। आयला ने पलकें उठाकर उसे देखा। तुम नहीं, आप कहो। हुदैत शरारती अंदाज में बोला। पहले मेरी मुंह दिखाई दो और तारीफ भी करो। आयला भी मुस्कुराई थी। मुंह दिखाई और हो वो तो मैं लेना ही भूल गया। वैसे भी क्या करनी है, इतनी दफा का तो देखा हुआ मुंह है। हुदैत ने मुस्कुराते हुए उसका हाथ थामा। हुदैत, तुमने मुंह दिखाई न दी ना तो फिर सोफे पर ही सोना। आयला ने खफगी से उसे देखा तो वो बेइख्तियार हंस पड़ा, फिर हाथ बढ़ाकर बेड साइड टेबल की दराज खोलकर उसमें से मखमली डिबिया निकाली। ये धमकी जरा खतरनाक है, वो बोला। फिर डिबिया खोलकर उसमें से वाइट गोल्ड की रिंग जिसमें डायमंड्स लगे थे निकालकर आयला की हाथ थामे उसकी उंगली में पहनाई। कैसी लगी? उसने आयला को देखा जो मुस्कुराते हुए उसे ही देख रही थी। बहुत खूबसूरत है, आयला बोली। अब आप बोलो। हुदैत शरारती अंदाज में उसे देखता हुआ बोला। पहले तारीफ करो। आयला भी उसी अंदाज में बोली। इतना खर्चा करवा कर तैयार हुई हो, जाहिर है प्यारी ही लगोगी। हुदैत उसे तंग करने से बाज नहीं आया। हुदैत, आयला ने शिकायती नजरों से उसे देखा। बहुत अच्छी लग रही हो आली, और बहुत अपनी भी। तुम्हें याद है मैंने तुमसे कहा था मुझे तुमसे मोहब्बत हो जाएगी, लेकिन मैं नहीं जानता था मुझे तुमसे इतनी शदीद मोहब्बत हो जाएगी कि तुम्हारे बगैर रहने का सोचना भी मेरे लिए मुमकिन नहीं होगा। आली, मेरी जिंदगी में तुम्हारे अलावा कभी कोई नहीं आ सकती। मुझसे चाहे इतनी मोहब्बत मत करना, लेकिन मुझ पर ट्रस्ट जरूर करना। हुदैत उसका हाथ थामे गंभीर और संजीदा लहजे में बोल रहा था। उसका एक एक लफ्ज आयला के दिल में उतर रहा था। ट्रस्ट तो वो बहुत पहले से करने लगी थी हुदैत पर। उसने जान लिया था किसी भी रिश्ते को कायम रखने के लिए मोहब्बत से ज्यादा एतमाद की जरूरत होती है। सुनिए, आयला ने हुदैत को पुकारा। हुदैत उसके पुकारने के अंदाज पर बेहोश होते होते बचा। आप बहुत अच्छे हैं, आयला हंसते हुए बोली तो हुदैत भी बेसाख्ता हंस पड़ा। आप इस तरह होश उड़ाएंगी बेगम साहिबा तो बड़ा मसला हो जाएगा। हुदैत मायने खेजी से बोलता हुआ उसके करीब हुआ। ज्यादा फैलो नहीं तुम। आयला वापस अपनी टोन में आई थी। फिर से तुम? हुदैत ने पुरशिकवा नजरों से उसे देखा। आप तो बस एक ही दफा कहने की डील हुई थी ना। आयला पलके झपकाते हुए मासूमियत से बोली तो हुदैत ने हंसते हुए उसे अपनी बाहों में भर लिया। आली, आज मैं बहुत खुश हूँ। थैंक यू मेरी जिंदगी में होने के लिए, हुदैत उसके कान में बोला तो आयला ने आसूदगी से मुस्कुराते हुए उसके कंधे पर अपना सर टिका दिया। वो दोनों जानते थे एक दूसरे के साथ मिलकर वो आने वाली जिंदगी को बहुत खूबसूरत बना लेंगे। लेकिन आप लोग इस गलतफहमी में मत रहिएगा कि कभी उन दोनों का लड़ना झगड़ना या हुदैत का आयला को तंग करना खत्म होगा, या फिर ये कि हुदैत सुधर जाएगा और उमर उसे डांटना छोड़ देगा। हुदैत का शरारतें छोड़कर संजीदा होना इतना ही नामुमकिन है जितना सूरज का मशरिक के बजाय मगरिब से निकलना, और इतना ही उमर का उसे डांटना छोड़ देना नामुमकिन है। हाँ, लेकिन इन सब के दरमियान मोहब्बत बढ़ते चले जाना बिल्कुल भी नामुमकिन नहीं है। यहाँ इख्तिताम होता है एक प्यार भरी कहानी का। उमर और हुदैत ने भाई के रिश्ते को किस तरह हमारे सामने लेकर आया, उसके इख्तिताम का। आयला और हुदैत की मामूली और प्यार भरी नोकझोंक का। हुदैत, जव्वाद और अली की दोस्ती का। खुर्रम और उमर की दोस्ती का। यहाँ पे इस नावल के साथ हम आपको खुदा हाफिज कहते हैं। हाजिर होंगे अगले नावल के साथ। तब तक आप कमेंट बॉक्स में अपने पसंदीदा नावल्स के नाम मेंशन करें ताकि हम आपके लिए अच्छे अच्छे नावल्स लेकर आ सकें।
اور اس پلے لسٹ کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔